बच्चे भी दूध पी लेंगे 2-2 किलो दूध भी देंगे 80 साल वाले 4 महीने कोई 4.5 महीने की गब्बन तैयार बकरी जिम्मेदारी ये गब्बन बकरी है इंशाल्लाह नको पैकेज वाले सस्ता पैकेज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि सभी दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं मदहसन बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। आज अल्हम्दुलिल्लाह से मक्खी चीनी बच्चों वाली और गब्बन बकरियाँ आ चुकी हैं अल्हम्दुलिल्लाह से बाबा उस्मान एंड हसन गोड फार्म पे। जुम्मतुल मुबारक की ज़बरदस्त सफ़र है। आप दोस्त जहाँ से भी हमारी आज की वीडियो अल्हम्दुलिल्लाह से देख रहे हैं, आप दोस्तों ने कमेंट लाजमी करना है कि हसन भाई हम आपकी वीडियो यहाँ से वॉच कर रहे हैं। टोटल 6 बच्चे हैं इस 3 बकरियों के अल्हम्दुलिल्लाह से। बाकी जो 36 बकरियाँ अल्हम्दुलिल्लाह से वो गब्बन है। टोटल 39 बकरी है, 3 बच्चों वाली और बाकी 36 गब्बन है अल्हम्दुलिल्लाह से। एक एक बकरी आपको बाज़ाहिर चेक करा दी जाएगी। जो 36 हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह से अभी 4-4 महीने की गब्बन है और ये जो सुई है अल्हम्दुलिल्लाह से तकरीबन 15 दिन और 16 दिन हो रहे हैं इनको अल्हम्दुलिल्लाह से। बाकी ये बकरियाँ आपको चेक कराते हैं बाबा जी और बाबा जी आपको मुकम्मल डिटेल देते हैं इंशाअल्लाह ताला। आज की वीडियो बड़ी ज़बरदस्त है, बिल्कुल सस्ती ऑफर लगने वाली है। आप जितना जल्दी हो सके जिस टाइम वीडियो देखें उसी टाइम अल्हम्दुलिल्लाह से आप रब्ता करें ताकि अल्हम्दुलिल्लाह से सेल ना हो जाए। अस्सलाम वालेकुम बाबा उस्मान साहब। वालेकुम सलाम। क्या हाल है बाबा उस्मान साहब, ठीक हो? तबीयत से ठीक है? शुक्र है अल्लाह का रब दी रहमत। अच्छा बाबा जी पहले तो ये बताएं आज दिन क्या है और तारीख क्या है, ये भी दोस्तों को पहले मेंशन करें। तारीख है जुम्मेदारी है। अच्छा 25 तारीख और जुम्मतुल मुबारक का दिन है। हाँ। अच्छा ये बता दें ये 3 बकरियां बच्चों वाली है, इसके 2-2 बच्चे हैं और बाकी यानी कि कितनी बकरियां ये गब्बन है? बाकी 39 बकरी है, 3 बकरियां बच्चे वाली हैं, जबरदस्त। बाकी गब्बन बकरी तैयार बकरी है। अच्छा कोई 4 महीने दिए, कोई 4.5 महीने दिए। बच्चे भी यानी कि ओरिजिनल नस्ल के हैं, ये जो आपने ब्रीड करवाई है? बरीडर है इन्होंने बकरी की कार बरीडर अच्छा बरीडर है बिल्कुल। और ये गब्बन। अच्छा पहले इधर थोड़ा है बकरियों को चेक करा दे। बकरियों की हाइट लेंथ तो अच्छी है माशाल्लाह से। ये यानी कि कितने अभी 2-2 बच्चे दिए हैं या पहले ज्यादा देती थी या क्या? अल्हम्दुलिल्लाह 73 भी बच्चे दें जाते, 2-2 भी दें जाते, 4-4 भी दें जाते। अच्छा ये बच्चे कुदरत का काम होता है, कुदरत जरे वेले। अच्छा बाबा जी पहले इन बच्चों को 2-2 को चला फिरा के एक बकरी के साथ चेक कराते जाएं आप। हाँ चेक करा लेंगे। पहले नंबर वाली बकरी के पहले बच्चे छोड़ें और बाकी प्रेग्नेंट की अल्हम्दुलिल्लाह से आपको तमाम तर तफसीलात देता हूँ इंशाअल्लाह ताला। आप जो ही वीडियो देखेंगे आपका दिल खुश होगा। ये अल्हम्दुलिल्लाह से पहले नंबर के ऊपर 2 बच्चों वाली आ रही है माशाल्लाह। अच्छा बाबा जी ये बकरी दांतों में किस तरह है और ये बच्चों? 4 दांत है, नई बकरी है, तीसरा सुआ है और 4 दांत है। ये वाला दांत है, जबरदस्त हो गया माशाल्लाह। ये नंबर 1 के ऊपर बकरी आ चुकी है और नंबर 2 वाली अभी ले हैं यार माशाल्लाह से। और ये आ रही है नंबर 2 के ऊपर। इसके भी बच्चे आपको चेक कराते हैं। बच्चों वाले की अलग अगर आपको खरीदनी होगी अलग कीमत मिलेगी। अगर आप बच्चों के यानी कि प्रेग्नेंट के साथ लेंगे आपको प्रेग्नेंट के साथ अल्हम्दुलिल्लाह से। अच्छा इनके नीचे दोनों मेल हैं? अच्छा ये दोनों बच्चे हैं, उसके क्या थे? उसके अल्हम्दुलिल्लाह से नर और मादी थे, इसके दोनों अल्हम्दुलिल्लाह से यानी कि नर हैं। ये आप चेक कर लें माशाल्लाह से। नंबर 2 वाली बकरी है अल्हम्दुलिल्लाह से, बड़ी ज़बरदस्त किस्म की अल्हम्दुलिल्लाह से बकरियाँ हैं। बच्चे भी दूध पी लेंगे 2-2 किलो दूध भी देंगे 80 साल वाली बकरी है। अच्छा यानी कि ये बच्चों को पिला के कितना दूध एक्स्ट्रा दे सकते हैं? ये बच्चे को भी अच्छी खाद खुराक हो, बच्चे को भी पिला 2-2 किलो लीटर एक टाइम का दूध भी दो, अच्छी खाद खुराक हो। 2 लीटर फिर भी आराम से चुवाई कर सकते हैं इन्हीं बकरियों के साथ इंशाल्लाह। अच्छी खाद खुराक हो, खुराक जितनी देते उतनी बकरियां दूध देते। जबरदस्त हो गया। ये तो नंबर 3 वाली है। इस बकरी को यार ले आए इधर माशाल्लाह से। ये नंबर 3 वाली बकरी है और इसके ये वाले 2 बच्चे हैं। इसके नीचे बाबा जी क्या है? 3 नंबर वाली बकरी है, ये इसके 2 बकरे नर बकरे हैं। अच्छा इसके भी 2 नर है माशाल्लाह से। इसके। अच्छा बाबा जी बाकी कीमत आपने एक ही देनी होगी या बच्चों वाली के अलग करेंगे और उनके अलग करेंगे? बच्चे वाली अलहदा हो सी, जेरी हो बकरी है, 36 बकरी उसका अलहदा हो सी। अच्छा अगर 2 से बिरा कट्ठी ले बने 39 वाल भी इकट्ठे दे दे। ठीक हो गया, जबरदस्त हो गया। अभी आए अल्हम्दुलिल्लाह से 36 का। आप बताएं ये कितने माह की गब्बन है और इनका क्या सीन है, ये भी आप दोस्तों को गाइड करें माशाल्लाह। माशाल्लाह उनके सामने माल है, दाने बनाई के बिल्कुल 4 महीने 4.5 महीने की गब्बन है। अच्छा सारी यानी कि मक्खी जी ने आपने गारंटी के साथ ये देने के साथ है गब्बन खुराक। एक बकरी होती डबल पैसे देता हूँ, अच्छी बकरी है, दूध वाला बकरियां कितनी देखो 4 महीने कोई 4.5 महीने की गब्बन तैयार बकरी है। अच्छा ये 3 बकरे, ये 3 बकरियां जरा है ना 6 बकरे इसके
اچھا بابا جی پہلے آپ قیمت بچوں والی کی بتا دیں جو نمبر 1 پہ اور نمبر 2 پہ نمبر 3 پہ بتائیے ان کی آپ قیمت کچھ گائیڈ کریں. یہ نمبر 1 والی بکری کے بچے ہیں اور یہ نمبر 2 والی کے, یہ نمبر 3 والی کے. اچھا نمبر 1 والی کا یا تینوں کا اکٹھے بتا دیں آپ کیا لیں گے. 3 بکری دودھ والی, ان زبردست کا ریٹ بالکل جمعے کی آفر ہے, بالکل مناسب ریٹ ہے. زبردست. ان کا 2,65,000 روپیہ قیمت ہے. اچھا 3 بکریوں کی 2,65,000 روپے جس کے ساتھ 3 بکریاں اور 6 بچے ہیں. 6 بچے ہیں, 3 بکریاں دودھ والی ہیں. اچھا 2,65,000 روپے آپ فائنل کریں یا اس سے کمی پیچھے والے پہ؟ الحمدللہ فائنل ہے. اگر دوست میرا کوئی کر لے سوں انہیں رابطہ کر کے جی زبردست ہو گیا. اور پریگننٹ کا بھی آپ ریٹ بتائیں اور کارگو کا کیا صحیح ہوگا. اگر یہ 3 بکریاں لیتے ہیں تو ان کا کارگو چارجز کیا ہوگا؟ کارگو یہ ہوتا ہے پورے پاکستان دے وچ کارگو وڈی بکری 1000 روپیہ جانور دا کارگو ہوتا ہے. اچھا کوئی کراچی والا ہوئے, کوئی اسلام آباد پنڈی والا ہوئے یا لاہور والا ہوئے, 1000 روپیہ فی جانور دا کارگو ہوتے. زبردست. ماشاءاللہ اس کا پیٹ دیکھو, اجانی کوئی کھادا پیتا کہنے پٹھے بھی شام جائے کوئی سٹے سوں. اچھی بکری ہے مکی چینی. پورے پاکستان دے وچ سردی گرمی ہر چیز برداشت ہوندی ہے بکریاں دے وچ. زبردست ہے ماشاءاللہ. اور یہ دانتوں میں کیا ہے؟ بالکل ذمہ داری ہے گبن بکری دی. یہ دانتوں میں کیا ہے؟ یہ ساری دانتوں میں کوئی 2 دانت ہے, کوئی 4 دانت ہے, کوئی تھوڑیاں بکریاں کوئی 6 دانت ہون, کوئی 2-4. اچھا آپ یہ کیا مناسب اگر کوئی آنا چاہے تو صحیح ملیں گے یا کارگو پہ صحیح ملیں گے؟ الحمدللہ جرا دوست بھیرا آمن چاہے. ابھی یہ پہلے سوئے والی بکری لگ رہی ہے. قاضی خان ڈاڈ پل چوریا پل سے نال اتنا سارا فارم ہے. بالکل میرے زبردست. قاضی خان آؤ سارے نال گال کرو, اچھا فارم چلے لیتے. اگر کوئی کارگو کرواوے ویڈیو دیکھن اسی ٹائم سارے نال رابطہ کرن, ٹوکن بینا لواون. انہیں دا مال ہے 1 دن میں 2 دن میں سیل ہو سی روک لے. بالکل زبردست ہو گیا. اچھا ان کو آنے دے ادھر تھوڑا چلائیں سب بکریوں کو الحمدللہ سے. یہ ٹوٹل جو 36 کی لاٹ ہے بالکل مناسب سی قیمت آپ کو بابا جی دیتے ہیں الحمدللہ سے. 3 بکریاں بچوں والی تھی ان کی الگ قیمت طے ہوگی اور یہ جو بقایا بکریاں 36 بچ رہی ہیں ان کی قیمت الگ سے طے ہوگی. بالکل تازہ فریش ریٹ ہوگا, تازہ مال ہوگا الحمدللہ سے. اگر آپ دوست حسن گوٹ فارم پر آئیں گے تو انشاءاللہ آپ دھوکہ بازی سے بچیں. آپ اگر منڈیوں میں جاتے ہیں آپ کو خالی کر کے جانور گبن دیتے ہیں, اس طرح نا بابا جی؟ ہاں جڑے منڈی دے وچ جاندن وہ بالکل خارج جانور ہوندن, انہیں دی کوئی ذمہ داری کہیں نہیں ہوتی. جڑے منڈی دے مال ہوندا ہے, جڑا فارماں دے مال ہوندے وہ ذمہ داری دا مال ہوندا. اچھا اس جو گبن بکریاں ہیں ان کا کیا ریٹ لگانا ہے آپ نے؟ گبن بکری ہے اج جمعے دا پیکیج ہے, یہ بھی مناسب ریٹ ہوتے. اچھا دل خوش ہوے سی جمعے داری ہے گبن بکری ہے انشاءاللہ نکو پیکیج ہولے تو سستا پیکیج ہوتی. بالکل زبردست. اچھا لگن ویڈیو دیکھن سارے دوست بھیڑا شام کا کل تک رابطہ کرنا. شام کا ٹوکن دینا لوا دینا ڈوڑی مار دے مال کھڑا رہے انہیں کا بالکل کھڑا رہتے. زبردست. کئی بندے اور ویڈیو آج لیندے پہ ہیں, کوئی دوست بھیڑا ویڈیو نہیں دے دے ڈوڑی مارے کنو ترا نہیں مارے کنو. ارن بابا مال ہے, مال سستا مال ہے. آج ویڈیو لاؤں کالے مال سیل ہو جاتے. بالکل یہ زبردست ہوگا الحمدللہ سے. اور بقایا آپ یہ بتائیں کہ کارگو کا کیا سین ہوگا ان بکریوں کا جو آپ یہ پوری لاٹ دکھانے, اگر کوئی پوری لاٹ لے گا ان کو بہتر رہ جائے گی یا 1-2 کو لینا چاہے گا؟ یہ منہ سے جو بتائیے الحمدللہ سے 2 دانت اور 4 دانت بکریاں, کوئی ان میں ایسی بکریاں ہیں جو 2-3 ہیں وہ 6-6 دانت ہیں, اس طرح نا بابا جی؟ اچھا آپ یہ یعنی کہ پورے دیکھ لو ماشاءاللہ 3 بکریاں جہاں بچے والے یہ بھی بالکل تیار بکری ہے. 15-20 دن نکالنا بالکل تیار بکری ہے. زبردست ہوگا. یہ دودھ کتنا دیتے ہیں اگر دودھ کیا ماشاءاللہ گارنٹی نال ہے 2 لیٹر ایک ویلے کھاد خوراک اچھی ہوئے بچے یہ دیکھیں بالکل ریڈی ہے. تیار بکریاں ماشاءاللہ بالکل تیار بکریاں ہیں. زبردست ہوگا ماشاءاللہ سے. اگر تیار بکری ویسے پتہ کرنا چاہیں تو 1.5 لاکھ روپے کی ڈیمانڈ کرتے ہیں. اگر مدرسہ میں دوست بھیڑا گھن گئے اتن گبن بکری 1 لاکھ روپے کی بکری گھن گئے اتن آج جمعے دی الحمدللہ ماشاءاللہ بکریاں دیکھو تیار بکریاں. آج اور ریٹ لینا جمعے دی ہمارے جمعے دا پیکیج ہے مناسب ریٹ ہوتی. صرف انہیں 41,000 روپیہ قیمت ہے. اچھا 41,000 بکری تیار بکری
लाख लाख रुपए की बकरी है। जबरदस्त है आज माशाल्लाह। जुम्मे की नमाज है, जुम्मे का पैकेज है। बिल्कुल जल्दी जरा राबता करे थी। 41,000 रुपया पूरी 36 बकरी की लाट है। 41,000 रुपया। जबरदस्त है माशाल्लाह। अगर 2 से बिना कोई 2 गिले 4 गिले और 4,000 रुपया एक दाने का 2 दाने का वध होती। जबरदस्त पूरी है लाट गिनसन से 41,000 रुपया। जी जबरदस्त हो गया। ये बाबा जी का अल्हम्दुलिल्लाह से आपने इंटरव्यू सुना है। ये टोटल आपको अमाउंट भी बताइए जो बकरियों की हो रही थी अल्हम्दुलिल्लाह से, और बच्चों वाली की भी अलग है। अगर आप दोस्त वीडियो कॉल पे चेक करना चाहेंगे तो आप चुन कर लेना चाहते हैं तो वो भी आप दोस्तों को मिल जाएंगे। बाकी कल वाले वीडियो में जल्द मुलाकात हुई, दुआ में याद रखें।